बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पे ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। अभी अगर मैं आपको ये ख़बर दूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो एक नई तर्ज का मार्शल लॉ शुरू कर दिया गया है, और ये मार्शल लॉ हैरानकुन इसलिए है कि ये फ़ौज की तरफ से शुरू नहीं किया गया बल्कि फ़ौज के ख़िलाफ़ शुरू कर दिया गया। इस मार्शल लॉ के अंदर, ये सारी सूरत हाल के अंदर हंगामी तौर पे ऐसी सूरतें पैदा की जा रही हैं जिन सूरतों में अदालत के थ्रू जो है वो ऐसे अहकामात जारी करवाए जा रहे हैं जो फ़ौज की सालमियत और वक़ार के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, और तासुर ये देने की कोशिश की जा रही है कि फ़ौज ने जो है वो मुल्क भर के अंदर जो गैर कानूनी जगह है उन पे कब्ज़े कर रखे हैं। वो गवर्नमेंट्स की जगह भी हो सकती हैं और वो जगह जो है वो प्राइवेट सेक्टर्स के अंदर भी हो सकती हैं। अब एक चीज़ तो जो मेन आज का वाक़या है, यानी इस्लामाबाद मोनाल जो है वो किस तरीके से उसको सील करने का हुक्म दिया गया है, उसके साथ क्या किया गया है, और नेवी गोल्फ क्लब जो है उसके साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या हुक्म दिए हैं, इसकी तरफ तो मैं आता हूँ, आपको तफसीली तौर पे बताता हूँ कि मोनाल रेस्टोरेंट इस्लामाबाद के साथ क्या किया गया। इससे पहले आपको ये मैं थोड़ा सा केस स्टडी समझा दूँ कि इस चीज़ में तो कोई एतराज़ नहीं है कि एहतसाब जो है वो होना चाहिए, वो किसी का भी होना चाहिए, वो आर्मी में हो, वो पॉलिटिशियन हो, वो बैंकर्स हों, अदालत में हो, कोई भी बंदा, उसका एहतसाब तो ज़रूरी होता है किसी भी मुआशरे के ऊपर जाने के लिए। मगर कुछ तरीक़ाकार जो है वो मुख्तलिफ होने चाहिए एहतसाब करने के उन लोगों के लिए कि जिनके किसी एक बंदे की भी गलती जो है वो पूरे के पूरे डिपार्टमेंट के लिए एक बाइस शर्मिंदगी का तरीक़ाकार जो है वो हो सकता है, और फिर वो अल्टरनेटली जो है वो पाकिस्तान की शर्मिंदगी का बाइस हो। यानी इस वक्त जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बज़ाहिर तौर पे और वाज़ेह तौर पे जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे हैं फ़ौज के लिए, अगर वो सारे अल्फाज जो हैं वो इस वक्त वेस्टर्न मीडिया के ऊपर चलें, इंडियन मीडिया के ऊपर चलें, तो वो लोग इस खबर को कुछ यूँ चलाएं कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो बाकायदा तौर पर अदालतों ने अपना रुख जो है, तोपों का रुख जो है वो पाकिस्तान फ़ौज की तरफ कर दिया। अब उसमें अगर 2, 4, 5 लोगों की गलती निकल भी आए जो अभी केस तफ्तीश में है, तो पूरे के पूरे डिपार्टमेंट को जो रगड़ा इस 5th और 6th जनरेशन वॉर के थ्रू सोशल मीडिया में और मेन स्ट्रीम मीडिया में लगेगा, उसके नुकसान का अजाला कौन कर सकता है। अभी जो है वो सिचुएशन क्या बनी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उससे मैं आपको थोड़ा सा आगाह कर देता हूँ। तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का, और इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन ख़बरें बर वक्त पहुँचाते। सबसे पहले जो है वो आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर चलने वाले इस केस की जो एग्जैक्टली वर्डिंग है वो सुने। आपको बताता हूँ कि चीफ जस्टिस ने क्या कहा, फिर इसके ऊपर हम बात करते हैं। सबसे पहले वो कहते हैं कि ये अहकामात इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मार्गला हिल्स नेशनल पार्क में कायम तजावज़ात के ख़िलाफ़ एक केस की समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मनल्लाह ने दिए। अदालत ने इस्लामाबाद के मार्गला हिल्स नेशनल पार्क की 8000 एकड़ ज़मीन पर, अब आपने गौर से सुनना है कि मैंने आपको नुक्ते क्या क्लियर करने हैं, मार्गला हिल्स नेशनल पार्क की 8000 एकड़ ज़मीन पर मिलिट्री लैंड डेवलपमेंट की मिल्कियत का दावा मुस्तरद करते हुए एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी को यहाँ पर तमीरात से होने वाले नुकसान का तखमिया लगाकर रिपोर्ट अदालत में पेश करने की हिदायत की थी। ये एक जो है वो प्रोसेस चल रहा था। अब इसके ऊपर समाअत के अल्फाज आप ज़रा सुने, फिर इसकी हम तफसील में बात करते हैं। इस केस में मंगल के रोज़ होने वाली समाअत का आगाज़ हुआ तो वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, वफाकी सेक्रेटरी दिफा और चेयरमैन CDA अदालत में पेश हुए, जहां चीफ जस्टिस अतर मनल्लाह ने इस अमर पर हैरानी का इजहार किया कि हुकूमत अब तक इस फैसले पर अमल दरामद क्यों नहीं करवा सकी जो रियासती ज़मीन पर तजावज़ात से मुतल्लिक था। चीफ जस्टिस अतर मनल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि जो कुछ हो रहा है वो बहुत शॉकिंग है, बहुत हैरानकुन है। फिर इसके जवाब में वफाकी सेक्रेटरी दाखिला से मुखातिब होते हुए चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में दिया कि अदालत आपको बुलाती है, फैसला देती है, लेकिन इस्लामाबाद में ला कानूनियत है।
یہاں پر پہلے پوز لے کے میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام آباد میں لا قانونیت ہے، یہ وہ جملہ ہے جو کل سے پچھلے 2 دن سے یعنی ٹویٹر کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر ٹرینڈنگ پہ ہے کہ اسلام آباد میں لا قانونیت ہے۔ یہ جملہ بیسیکلی عدالت کے اندر اس ریمارکس میں چیف جسٹس عطر کی طرف سے کہا گیا۔ اچھا، پھر وہ کہتے ہیں ریاستی زمین پر تجاوزات سے متعلق فیصلے پر بھی عمل نہیں ہوا۔ کیا اچھا لگتا ہے کہ ہم کسی کیس میں توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دیں آپ کے خلاف؟ یعنی وفاقی سیکرٹری داخلہ اور سیکرٹری دفاع جو ہیں ان کو چیف جسٹس یہ کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اب آپ تھوڑا سا جو ہے وہ میں آپ کو سینیریو اس کا جو ہے وہ بتا دوں۔ یہ ساری جو صورتحال اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے کریٹ کی گئی ہے۔ 2 بڑے کیسز جو اس وقت سامنے آئے ہیں، نیوی گولف کلب کا اور مونال ریسٹورنٹ جو مارگلا ہلز کے اوپر ہے۔ 8000 ایکڑ کے اوپر میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ نے یہ پوائنٹ ذہن میں رکھنا ہے۔ اب میں چند ایک سوال یہاں پہ جو ہے وہ رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات ہے کہ 8000 ایکڑ کے اوپر اتنے بڑے ریسٹورنٹ کو تعمیر کیا گیا اور کتنے سالوں سے اس کو تعمیر کیا گیا۔ اس کی تعمیر ہونے میں اگر آپ میں سے یہ ویڈیو دیکھنے سننے والوں میں سے کوئی بندہ اگر مونال ریسٹورنٹ اسلام آباد کے گیا ہوا ہے تو وہ اس چیز کو جو ہے وہ سیکنڈ کرتے ہوئے میری بات کا یقین کرے گا کہ مونال کی وہاں پہ کنسٹرکشن جو ہے وہ کتنی مشکل ہوئی ہوگی۔ یعنی نیچے اسلام آباد سے مونال کے اوپر مشینری لے کر جانا، وہاں پہ مٹیریل پہنچانا، معاملات کرنا، یعنی اٹس اے ڈیفیکلٹ جاب۔ کتنا عرصہ لگا ہوگا اس کی کنسٹرکشن میں، کتنا عرصہ لگا ہوگا اس کو بنانے میں، پھر اس کے بعد بننے کے بعد پچھلے 6-7 سال سے وہ چل رہا ہے۔ اس کے بننے کے وقت جو ہے وہ مارگلا ہلز نیشنل پارک کے کون سے وہاں پہ چیف تھے جنہوں نے اس کو اپرووڈ کیا؟ جب وہ بن رہا تھا تب اس کے اوپر کوئی کیس نہیں ہوا، کوئی چیز نہیں ہوئی۔ جب وہ بن گیا تو پچھلے 6 سے 7 سالوں میں اس کے اوپر کوئی کیس نہ ہوا۔ اب آ کے جو ہے وہ آپ کو یاد آیا کہ یہ تو جو ہے وہ نیشنل پارک کی جگہ تھی، تو ہم نے جو ہے وہ اس کے اوپر یہ انہوں نے یہاں پہ ریسٹورنٹ کیسے بنا لیا؟ اب اس کے اوپر بھی 2 سوال ہیں۔ اس کا مطلب پہلے یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ پچھلے 8-10 سالوں سے سو رہے تھے، آپ کو نہیں پتا، اور آپ کے کس بندے نے وہ نقشہ پاس کر کے وہاں پہ اس کو بننے دیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ابھی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعتاً یہ اس طریقے سے جو ہے وہ غیر قانونی بنایا گیا، تو پھر آپ سے عدالت سے جو ہے وہ عدالت کے اندر کیس دائر کرنے والے نیشنل پارک والوں سے سب سے بڑا سوال یہ بنتا ہے، کیا آپ کے پاس یہ چیز جو ہے وہ 6 سے 7 سالوں بعد پہنچی اور آپ نے جو ہے وہ اس کا کیس جو ہے وہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ میں داخل کرنے کا فیصلہ کیا؟ اچھا، دوسری بات اس کے اوپر کر لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو نیوی گولف کلب ہے اس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ معاملات یہی ہیں، یعنی اتنا ڈیوریشن ہے۔ تو اب یہاں پر اگر ایک تھوڑا سا بھی عقل مند بندہ جو ہے وہ اس چیز کو دیکھے کہ یہ پچھلے 7-8 سالوں سے ڈپارٹمنٹ والے اور ہائی کورٹ والے سارے لوگ جو تھے وہ سوئے تھے، اور اب ان کو یاد آیا ہے کہ یہ سب تو جو ہے وہ غیر قانونی تجاوزات ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بیسیکلی اس کے پیچھے کہانی کیا ہے۔ پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک بڑی مختلف قسم کی کمپین اس وقت چل رہی ہے جو بڑی خطرناک صورتحال اختیار کر چکی ہے۔ وہ کمپین جو ہے وہ پاکستان کے اداروں کو کمزور کرنے کے حوالے سے ہے، اور کمزور کرنے کے حوالے سے ان کے اوپر جو کیسز بنائے جائیں گے وہ اتنے بظاہر جو ہے وہ لیگل لگیں گے، اتنے ٹھیک لگیں گے کہ عام دیکھنے والا بندہ یہی سوچے گا کہ یار یہ بات تو ٹھیک ہے، لیکن در حقیقت در پردہ پس پردہ جو ہے وہ پاکستان اداروں کو کمزور کرنے کے لیے اور ان کی سالمیت وقار کو دنیا بھر میں پامال کرنے کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، اور مستقبل قریب میں بھی جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں کی جائیں گی۔ بہرحال اس کے اوپر ابھی جو ہے وہ مونال ریسٹورنٹ کو سیل کرنے کا حکم تو دے دیا گیا ہے، وہ بند ہو جائے گا، اور گولف کلب کے اوپر بھی قبضہ کرنے کا حکم دے دیا گیا، لیکن ابھی اس کے اوپر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر ریمارکس اور جواب جمع نہیں ہوئے، جس کی تفصیل ہم نے دیکھنا ہے کہ وہ کہاں تک پہنچتی ہے۔ ان تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیں۔ آپ مجھے میرے فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر بھی فالو کر سکتے ہیں، جن کے لنکس میرے اباؤٹ سیکشن کے اندر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔